बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल फज्रि वलयालिन अश्रि वश्शफ़इ वल वतर वल्लैलि इज़ा यसर हल फी ज़ालिका क़समुल लिज़ी हिजर। सूरत फजर माकी सूरत है। तरतीब द सूरतों की यौकम नवे पस द सूरत आशीना और तरतीब के लसम नंबर दे पस द सूरत फील नाजिल शवे दे। मख की सूरत सररबत पगाणो जो दे यौदा मख की सूरत के तख्वीफ द अज़ाब ज़िक्र को नदी सूरत के तरगीब वर्कई अनेक आमाल और तज़र्रो अल्लाह ता वक़्त इस्तिजाबत की बचकेगी नसंग व बचकेगी वही अल्लाह ताजिज़ी का तज़र्रो आजिज़ी अल्लाह तो का दुएम मख के दलाइल अरबाद तौहीद नदल तरगीब वर्कई इबादत पावकात अरबाओ चाहा बेहतरीन औकात आवाज़न अदा शान लड़नशी द्रेम मख के तखवीफ उखरवी फ़कत तवे बयान को दल तवर सरवर सरा द दुनिया गज़ाब ज़िक्र कई तखवीफ दुनियावी आवाम दे मख की सूरत की वेलियों वजूह यौमइज़िन नाज़िमा सबकुना बदगरस्तर ताज़ई नज़लता आयात नंबर 27 के वही या अय्युहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिक रादियतम मर्दिया। खुलासत सूरत अवल ज़िक्र कई औकात द तज़र्रो इल्लल्लाह दपारा ब्यावई का मुखालको चे आजिज़ी न दकड़े तज़र्रो न दकड़े दागई हालतु न उगरे दरे किस्म खलक दी तज़र्रो वले न दकड़े आजिज़ी वले न दकड़े वागई के दरे अज़वाब दी चाज़का अल्लाह ताजिज़ी न कोला चे बदनू ने गट गट हो लका आदियान नो अल्लाह वही तबाह में करल द्वे चा अल्लाह ताजिज़ी ज़का न कोला कारखाने डेरे वे मालूने डेरो सनतकार खलको लका समुदियान अल्लाह वही तबाह में करल और चा अल्लाह ताजिज़ी न कोला ज़का चे बादशाह दागई गटे वे लका फिरौनियान लेकिन आवाई खुबैत नहीं शुदा अल्लाह दा गज़ाब बदे अज़बाब द मरज़ सो दे तवई मरज़ अत्तुग़यान वल फ़साद आओ दा दो चीज़ों तुग़यान फ़साद ब्या वाला गज़ाब ज़िक्र कई 13-14 आयात की ब्या ज़जर दे पावा दुनिया परस्तो दा मरज़ दे बल्कि सबब द मरज़ दे ब्या सलोर ज़वाजिर आवाज़ कर गई ब्या ज़जर दे पावा दुनिया परस्तो खल्क़ बांधे और देता असल के सबब मरज़ हुई
आवाई दा गुमान को चडेर वाले दमाल गिनेदा इज्जत ते और करामत ते और कम वाले दमाल गिनेदा इहानत ते दा मरज दे बल्कि सबब द मरज दे जवाजिर जिक्र कई चे पखबला बता सके स्पक कारून दी कि लद दमाल यानी गरीबी दा इहानत न दे इहानत स्पकवाले दा नाकार अखलाक दी आखिर के तख्वीफ और बिशारत राड़ी तख्वीफ पातो तरीकों सरा और बिशारत कशपग तरीकों सरा वल फजरे शाहिद सबा वलयालिन अशर औ अवल अशफी वश्शफ़इ वल वतर औ जुब औता वल्लैल औशफा इज़ा यसर कल शफ़र व नशी फजर न मुराद दे सबा वल फजरे शाहिद दे सबा और सो कोई यौम अन्नार ते मुराद दे सो कोई यौम अल-अरफा ते मुराद दे वो बेहतर को अल्लाह रोजाना सहार सबा ते मुराद दे वल फजरी शाहिद दे सबा वलयालिन अशर औ अवल अशफी लशफी और रस मुराद दे सो कोई लस उशको न मुराद अवल अशफी द ज़िलहज्जी दी हदीस की राजी अफज़ल अय्याम दुनिया अय्याम अल अशर बेहतरीन परजों के अगरज़े अवलस रजी द अरफे ज़कबालस रजों के अहम फरीज़ा हज अदा की नदा बेहतर रजी वलयालिन अशर हुक़क़ बरदादा देना द रमज़ान अल मुबारक आखिरी लस शपे आवा मुराद दी चपागरी के लैलतुल क़द्र शपा मराजी न मुराद तिदा दे रमज़ान अल मुबारक आखिरी लशपे वलयालिन अशर वश्शफ़इ वल वतर जुब औता मुराद ते पिंजम ज़नरी वितर आवा द्रे और माखा मुज आवा परज उंदे और नूर सलोर दिन वश्शफ़इ वल वतर माना जुब औता मारे पिंजम मुजुदा समाना दा अब आल दाज मुराद बेहतर कोई पिंजम मुजुना मुराद वश्शफ़इ वल वतर जुब औता मानस दा ए माल सरमीना मकवा सवा अरबा तजान और सवा अल्लाह मखता अजज़ीउ का औकारबा तजान नशर रसूल अल-तनज़ी नबिया म्याश रमज़ान शाहर रमज़ान भला के इबादत कवा आगे नजत मारून बात नशे और कदाम काल के खरो योजद राजी नो पिंजो मजुन रोजाना दी गना वश्शफ़इ वल वतर ए पिंजो मजुन के ग़राज़ी उनके पिंजो मजुन के वह आगे की गोरे ग़राज़ी उनके ए दा अखबल मजुन पटेम टेम माने कवा हासिल सशो दे औकातुना दा औकात सुमर मुबारक वक्तु नदी पदे मुबारक वक्तुनों के आ मुबारक ज़ाय तराशा चबेतुल्लाह दे और या अल्लाह ताजिज़ू का अल्लाह ना वाला ज़कादा वक्तुना और महल दे इजाबत दे अल्लाह नराशा वाला वल्लैले और शाहिद दशफा इज़ा यसर कल शफ़र व नशी परवानी हाल भी ज़ालिका कसमुल लिज़ी हिजर हाल यकीनन भी ज़ालिका पदे ज़िक्र शिवी औकातों के कसमन ए पूरे ही सदा लिज़ी हिजर माना तो पारा द खावंदान उदाकल तकी कम गई
لذی حجر مانا د پارا د خاندانو د عقل یا قرآن پاک کې د عقل درې نمونه راځي یو دلته راغی حجر دویم د عقل او دریم د نوحا عقل ته عقل زکوي دا انسان ته ترغیب ورکوي په معرفت د خو څیزونو تعقل نه دی په دې سره شناخت کیږي د خو څیز نو ځکه عقل ته عقل وایي او دویم حجر قسم الذی حجر حجر عقل تا حجر ولی وی زقا حجر ویلے کی گی منع تا او دا عقل انسان دا قبائح ہونا منع کئی او دریم عقل تا ویلے کی گی نوحا نوحا تا زقا وی دا عقل انسان لرد محرمات ہونا منع کئی زاد المسیر لکلی دا نوحل بی ذالکا قسم الذی حجر یقیناً بدے ذکر شی اوقاتو کی پوری صدا د پار د خاوندانو د عقل الم ترا کیف بال ربک بعاد آیا غور دې نه کړي دا څلور قومونه ذکر کړي ډېر لوی تایان باغیان هغه الله تعجزی نه وکړي اول څوک ذکر کړي عادیان بدنون اڑے رباٹ غٹو علم ترا سمانا کم خلق چاہی اللہ تا جزین لکڑے تاغی حال خوب را علم ترا آیا تا غورن لکڑے کیف بالا سرنگ کار کڑے ربستا بعاد آدیان سرا آدیان ارم ذات العباد کم آدیان چاہا اولاد دیرمو ذات العماد مانا خواندان دلوی لوی قدنو ارم دا جد آلا نم دے دا آد دا پلار نم ارمو دا ارم دا پلار نم عوصو دا عوص دا پلار نم سامو او سام دا پلار نم علیہ السلام آد ابن ارم ابن عوص ابن سام ابن نوح بن لامک او سو کوئی آدیان دا عامو او دا ارم نوم دا غشائی خاندانو دے قبیلہ کے جکم شائی خاندانو غی دا ارم ویلے کے دے سوکدا سے ہوئی ارم ذات العماد ارمان چھ اولاد دے ارمو چھ خاوندان دلویو قدنو اللتی آقدنا لم یخلق مثلوا فی البلاد چندی پیدا گھڑی منگا پشاند آگئی بخارونوں کے مثلوا اے پشاند آگئی پلک ملاد بخارونوں کے وَسَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ اللہ وی تبا کھڑی منگا سمودیان دابل قوم ذکر کئی سمود سمودیان صالح علیہ السلام قومو نہایت کاریگر خلقو وَسَمُودَ الَّذِينَ تَبَاقُرِ وَاللَّهِ مَنْ سَمُودِيَانَ الَّذِينَ آقَسَانَ جَابُ الصَّخْرَ بِالْوَادِ چتو گلبے کانی پلا مندغر کی بالواد مانا وادی قرآ وَسَمُودَ الَّذِينَ تَبَاقُرِ وَاللَّهِ مَنْ سَمُودِيَانَ الذین آغا سمودیان جاو الصخر بالواد چتو گلبے کانو لرا پغلمند غر کے وفرعون ذی الاوتاد او فرعون تنگو رئی ذی الاوتاد چه خاوند لخکرو لوی لخکر بد مخکرو رختروانے یا ذی الاوتاد اوتاد جمع وتد میختوی خلق لسزای ورکول میخون بے بیٹا کول او کسرت ازباب حکومت ذل اوتاد عرص ورسر دیرو اللہ وی تباہ میں نکا پیغون سشو و پیغونا او پیغون تنگو رئی ذل اوتاد جا خاوند لخکرو لوی لخکروی الذین آغا پیغونیان
तो बिलबिला जगई सरकशी करे वा पखारुनो के इल्लत द अजाब तबाकड़ी में होली दी कोई जगह चे सरकशी कोला तो सरकशी करे वा बिलबिला पखारुनो के फाक्सरू पियल पसाद नडेर कड़े बदे के पसाद फाक्सरू पियल पसाद नडेर कड़े बदे खारुनो के पसाद फसब्ब अलैहिम रब्बुका सौता अज़ाब नराब तो इकड़ा ए रावाड़ोला रब्स्ता बदई बांधे यो कोड़ा द गज़ाब यो चमका द गज़ाब यो कोड़े वाला राखला सकड़ा फसब्ब अलैहिम रब्बुका नराड़ोले व बदई बांधे रावाड़ोला अल्लाह वे मंगा तदई बांधे रब्स्ता सौता अज़ाब यो कोड़ा द गज़ाब इन्ना रब्बका लबिल मिरसाद यकीनन रब्स्ता बजायद सोकाय के लिए मखलूक था परब्द सोकाय इन्ना रब्बका यकीनन रब्स्ता लबिल मिरसाद ए बजायद सोकाय के लिए मखलूक था या बजायद इंतजार के लिए लबिल मिरसाद हाँ लबिल मिरसाद अल्लाह गुर इस्ताहाल अल्लाह विन इस्ताहाल यस्मा व यरा फअम्मल इंसान इज़ा मब्तलाहु रब्बुहु फअकरमहु व नअमहु फयक़ूलु रब्बी अकरमन द आम इंसानान बीमारी आवाज़ कर कई और इशारा कई चिदा तोयान और सरकशी देना पैदा की चिद चा नजर बदीवी चे अल्लाह पे इम्तिहान की और दुनिया दे इम्तिहान जायदे न अल्लाह रदल तलक इज्जत वर की दुनियावी और दे ता दुनियावी इकराम हुई ना गम हो ढेर नेमतों न दुनिया वाले वर की मालदारी की नवाबी की दादा अल्लाह इम्तिहान ही चिदे दा अल्लाह शुक्र अदा कई और कना माना अल्लाह इज्जतमंद पैदा की फअम्मल इंसानु इज़ा मब्तलाहु रब्बुहु वही इंसान बीमार है बीमारी सदा उसूल दुनिया दा इज्जत गर्जोले बच्चे सोरा में दुनिया ही ना सदा योरी की निदा इज्जत थे आम दखल को ज़हनुम दादे बस खाला कोई जमाल ले नो की निदा इज्जत थे आम खल को दा बीमारी दा अल्लाह दे इलाज हुई फअम्मल इंसानो हर चे इंसान दे इज़ा मब्तलाहु रब्बुहु कला चे इम्तिहान अखली दना रब दो फअकरमहु नद दुनिया एजाज वाले वर की हाँ फअकरमहु अल्लाह वे इज्जत वाले दुनिया वाले वर की बदले वाले वर की दुनियावी एजाज वाले की वाकरमाओ व नज़माओ और ज़ियाद की बिख बलने वातुना वयक़ूलु नदेसोई वाइदाबद वक्ता रब्बी अकरमन रब जमा इज्जत मन क्रमज़ो या लगिया वैदा इज्जत हो बस दा अल्लाह माल राको वयक़ूलु नदे वही रब्बी अकरमन रब जमा इज्जतमन क्रमज़ो कचरता मेरे दुनिया ने मतुन आर सोची न को बस ब्यादाई और कचरता इम्तिहान पर आगे और लक से कम शु रिज़्क़ के तामशर बीमारी पर आला ब्यावई फयक़ूलु रब्बी आहानान रब जमा अगोला ज़दा अकरमा स्पके कम्मा दा रब ज़दा से करो व अम्मा इज़ा मब्तलाहु हार कला अल्लाह वही चिमंगा इम्तिहान वाखलुद दो चिकला अल्लाह वही जब अज़मे हुक्म वक़दर अलैहि रिज़्क़हु ब्यातम की अल्लाह बदमाने रिज़्क़ दो फयक़ूलु नवाइदे रब्बी रब जमा आहानन मानस फक्त मालरा वही रब जमा जमा इहानत को गोरा अल्लाह वही दा इंसान सता करामत हुई ता खुदाई बद अखलाकी करेगा वयक़ूलु रब्बी आहानान वाइदे
سوئی بیا وی رب زمان چی دے سپکی کمال را وی رب گورا دا سپک کرما بیا دا خبری کن والفجر شاید دے سبا او اولش پی او جب او تاک او شپا کلچ روانشی یقیناً پدی ذکر شی اوقاتو کی برائی صدا دا خاندانو دا کل آیاتا غور دا دکڑے سرنگ کار کڑے اور افستا آدیانو سرا چاہ اولاد دا ارمو خاندان دا لیو قدنو آغا قدنا چنو پیدا کھڑی ماں پشان داغے بخارنو کی او تباکڑی منگا سمودیان آغا سمودیان چاہی بتوکل کانی بلا مندغر کی او بگل پیغون تبول اینا چاہ خاوند دیر لخ کرو آغا پیغونیان چه سرکشی کڑی و بخارنو کی نبیا دیر کڑی و پدی کے فساد نراوالو پدی بانے رفستا یو کوڑا دا غذاب او یقیناً رفستا اغد بزاید سوکائی کی مخلوق تا نوار چی انسان نے ناشکرا کلائی چی امتحان والی دن رب ددو نڈی دنیاوی اعزاز والور کی او زیاد کی بیخبل نعمتنا نوائی دا بدبختا رب زمان عزت من کرمزو او کلا چی اللہ امتحان واقعی ددو نقام کی بدباندی تن کی بدر رزق ددو نوائی دا بدبختا رب زمان سپک کمال را رب زمان سپکے کو مال را ویزر سپک واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلا آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین آمین آمین آمین